अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी आज मैं आपके सामने नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो का नाम है डोनाल्ड ट्रंप है धोखेबाज, इस पर कभी यकीन नहीं किया जा सकता। जी दोस्तों, अमेरिका पर कभी यकीन नहीं किया जा सकता और आप हैरान होंगे कि ये बात अब उसका हमेशा साथ देने वाला दोस्त और मुस्तकिल साथी यूरोप भी कह रहा है। यही वजह है कि आज पूरी दुनिया की मईशत को नुकसान पहुंचाने वाला वायरस कुछ ही अरसे में पूरी दुनिया की शक्ल बदल देगा। अमेरिका में तज्ज़ियाकार ये बात कह रहे हैं कि आखिर क्यों रूस और सऊदी अरब हमारी बात नहीं मान रहे। अमेरिका में ये बात खुलकर कोई भी नहीं कर रहा और ना ही करने की इजाज़त है। बज़ाहिर तो हमें ये मालूम है कि अमेरिका एक ऐसा जमहूरी मुल्क है जिस पर हर शख्स अपनी राय देने का पूरा कानूनी हक रखता है, लेकिन ये बात महज एक थ्योरी है। ये बात मंजर आम पर है कि आज की इस तबाहकुन सूरत हाल में रूस और यूरोप सुई की नोक पर बैठे हुए हैं जो कभी भी गिर सकते हैं। लेकिन हकीकत में रूस नहीं बल्कि 2 साल से ब्लैक गोल्ड की कीमतों में मुस्तकिल उतार चढ़ाव और पैदावार में इजाफे की वजह से अमेरिका की मईशत सुई की नोक पर डगमगाती हुई नजर आ रही है। बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि जब ऑयल की कीमत एक खतरनाक हद तक $25 फी बैरल की सतह पर पहुंची तब भी रूस की इकॉनमी को खतरा था और साथ ही उसकी पॉलिटिकल पॉलिसीज को मुस्तकिल खतरा भी था। मतलब ये कि रूस की मईशत ज़्यादातर इन्हिसार भी ऑयल इंडस्ट्री पर ही करती है, न कि सिर्फ अमेरिका की मईशत, बल्कि यूँ कहें कि पूरी दुनिया की मईशत में 4% हिस्सा ऑयल इंडस्ट्री का है, जो बहुत ज़्यादा है। इसका आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सऊदी अरब का GDP 45% सिर्फ ऑयल इंडस्ट्री पर है। सऊदी अरब कुछ अरसे तक ये सोच रहा था कि अमेरिका हमारे हाथ में है क्योंकि ऑयल का बड़ा खरीदार ही वो है, इसलिए जब चाहता था कीमत में तब्दीली करता रहता और साथ साथ अपने सबसे बड़े मुकाबल रूस को भी आंखें दिखाता था। रूस उस वक्त इस हालत में नहीं था कि कोई जवाब दे सके, इसलिए खामोश से सिर्फ अपनी इकॉनमी पर तवज्जो दी और दूसरा तरीका इख्तियार करने की कोशिश की। मतलब रूस ने खामोशी से जितना हो सका जितना भी ज़्यादा हो सका पूरी दुनिया से, अमेरिका से, इंग्लैंड से खास तौर पर सोने का कारोबार करना शुरू किया। मतलब कि सोना खरीदना शुरू किया अमेरिका और बरतानिया से, सोने का ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया अपने पास। जी दोस्तों, येलो गोल्ड। रूस की इस चालाकी पर हम फिर कभी बात करेंगे। आज की सूरत हाल सामने है कि आज इस मुश्किल घड़ी में कौन किसकी मदद कर रहा है और कौन सा मुल्क किसके सामने मदद के लिए हाथ फैलाए खड़ा है। जो भी हो, अमेरिका भी इतनी आसानी से हार तो नहीं मानेगा। डॉलर पूरी दुनिया में आज भी राज कर रहा है और रूस को ज़वाल तो है, लेकिन ये वक्त बताएगा। ट्रंप अपने आप को एक अंधेरी खाई में गिरते हुए देख रहा है, तभी उसने सऊदी अरब के बादशाह सलमान और रूस के सदर पुतिन को फ़ोन करके कहा कि इस ख़राब सूरत हाल को रोको, इससे पहले कि टेक्सास की ऑयल कंपनीज मेरे गिरेबान तक पहुंच जाएं। ट्रंप भी खुद एक कारोबारी शख्स है और कारोबारी ताजिर कभी भी महंगी चीज़ नहीं खरीदता, इसलिए ये उसकी ही चाल थी कि ऑयल की कीमत कम हो। लेकिन उसे अंदाज़ा ना था कि वायरस कोरोना आज पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगा और अमेरिकन ऑयल क्राइसिस का शिकार हो जाएगा, क्योंकि अमेरिका की मल्टीनेशनल कंपनियां ज़्यादातर लोन पर चलती हैं। बल्कि यूं कहें कि अमेरिका का निज़ाम ही बैंक लोन पर ही चलता है और ये लोन बड़े लंबे अरसे के लिए लिए जाते हैं। अमेरिकन ऑयल कंपनियां अब आहिस्ता आहिस्ता अपना काम यानी तेल की पैदावार कम कर रही हैं मजबूरी के तौर पर। मतलब जितनी बड़ी कंपनी होगी वर्कर की तादाद भी ज़्यादा होगी। जैसे ही पैदावार की तादाद कम होगी वर्कर को भी कम करना पड़ेगा और बेरोजगारी की तादाद बढ़ती जाएगी। इस तरह डॉलर की कीमत में कमी होने की वजह से रूस में डॉलर की कीमत 75 रूबल हो चुकी है। रूस की करेंसी को रूबल कहते हैं, जो आज 75 के करीब हो चुकी है, जो तारीख में सबसे ज्यादा है। हालांकि जब 2014 में दुनिया क्राइसिस का शिकार थी तब भी डॉलर की ये प्राइस नहीं थी। इसके बावजूद भी रूस की हुकूमत बगैर पैनिक के ही मुतमईन है और अपनी आवाम से कह रही है कि परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। अगर ये सूरत हाल ज्यादा अरसे तक भी रही तब भी हम और हमारी इकॉनमी बर्दाश्त कर सकेगी, क्योंकि आज रूस के पास इतना ज्यादा सोना है, इतना ज्यादा येलो गोल्ड जमा कर चुका है। इस बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात जरूर करेंगे। यहाँ एक और बात आपके सामने पेश करना चाहूँगा जिसका या तो बहुत ही कम लोगों को पता है या किसी को भी नहीं। कुछ अर्सा पहले डोनाल्ड ट्रंप ने असेंबली में एक बिल पास कराने की कोशिश की, मतलब फाइंड रिसोर्स इन यूनिवर्स, यानी ज़मीन के तमाम ज़खायर आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते जा रहे हैं, इसलिए हमें नई टेक्नोलॉजी पर खर्चा करना होगा जो हमारे सोलर सिस्टम के दूसरे सियारों से हासिल किए जाएं, जहां पर अभी तक इंसान ने नहीं सोचा। और इसमें सरफहरिस्त है चांद, जो हमारा करीब तरीन सैयारा है। जी दोस्तों, चांद मून भी एक सैयारा है जो वाफिर मकदार से कई अहम खजानों के ज़खायर पर मुश्तमिल है और इस पर हक सिर्फ अमेरिकन हुकूमत का होगा और ये ज़खायर हम सिर्फ अमेरिकन कौम के लिए ही इस्तेमाल करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत एक बात भूल चुकी है कि 1979 में यूनाइटेड नेशन ने एक फैसला किया था कि ज़मीन पर इससे बाहर जितने भी कीमती ज़खायर हैं
وہ کسی صرف ایک قوم کے نہیں بلکہ پوری انسانیت کی بقا کے لیے استعمال کیے جائیں گے بغیر کسی قوم میں تفریق کے۔ اس لیے چاند یا کوئی اور سیارہ کسی ایک ملک کی حکومت نہیں، لیکن ایک بزنس مین یہ بات نہیں مانے گا، وہ بھی امریکہ جیسا بزنس مین۔ اس لیے چاند پر کوئی بھی ذخائر یا وہاں پر چاند کی زمین کی خرید و فروخت کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ یہ وہ کام ہے جو امریکن حکومت خاموشی سے لیگلی طور پر کر رہی ہے، اور اگر کوئی دوسری قوم یا حکومت کسی قسم کا اعتراض کرتی ہے تو ہمیں کسی کی پرواہ نہیں، ہمیں کوئی حکم کرنے کی صلاحیت ابھی نہیں رکھتا۔ تو میرے دوستو، یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا واقعی امریکہ اس حالت میں ہے کہ اس طرح کے فیصلے کرے، وہ بھی ڈنکے کی چوٹ پر؟ کیا امریکہ واقعی اتنی بڑی سپر پاور ہے کہ اب کائنات میں دوسرے سیاروں پر اپنا حق جتا سکے، دوسرے سیاروں کو خرید سکے، وہاں پر پراپرٹیز خریدے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، شاید نہیں، کیونکہ یہ وہ اندازے ہیں جو ہم صرف کر سکتے، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے یہ ہم ابھی تک نہیں جانتے۔ آج کی امریکہ کی حالت بیان کر رہی ہے کہ امریکہ آج دنیا میں پہلے نمبر پر اس کرونا وائرس کا شکار ہے اور جس پر قابو پاتا نظر نہیں آ رہا۔ امریکہ میں 22,115 اموات ہو چکی ہیں اس کرونا وائرس سے، اور 5,60,400 کے قریب لوگ اس وائرس کا شکار ہیں۔ یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے، کم نہیں ہوئی، اور یہ وہ تعداد ہے جو آن دا بورڈ ہے۔ مختلف تجزیہ کار کے مطابق اصل تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے جو عام لوگوں کے سامنے پیش نہیں کی جا رہی تاکہ لوگ پینک کا شکار نہ ہوں۔ دنیا میں کئی سوال اٹھ رہے ہیں امریکہ کے میڈیکل سسٹم پر کہ کیا یہ وہ نئی جدید ٹیکنالوجی ہے کہ جو آج لوگوں کو لاک ڈاؤن کرنے کے باوجود بھی 24 گھنٹوں میں 1000 تک اموات ہو رہی ہیں، وہ بھی امریکہ جیسی سپر پاور۔ امریکہ جیسے سپر پاور ملک میں بھی آج اتنی زیادہ تعداد ہو رہی ہیں، وہ بھی ایک کرونا وائرس کے سامنے جس پر چین آلریڈی قابو پا چکا ہے۔ اس طرح بڑھتی ہوئی اموات کے زیر اثر حکومت سوچ رہی ہے کہ مختلف پارک کو قبرستان بنایا جائے، کیونکہ مرنے والوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ امریکہ پینک کا شکار ہو چکا ہے، وہ نہیں جانتا کہ ان لاشوں کے ساتھ کیا کیا جائے۔ امریکہ میں کرونا وائرس کے مریض کو بھی امیر ہونا چاہیے، ورنہ گھر بیٹھے اور موت کا انتظار کرے۔ مطلب اگر آپ کرونا وائرس کا شکار ہیں اور زیادہ کمپلیکیٹڈ حالت میں ہیں تو آپ کو تقریباً $9,760 کا بل ہاسپٹل کو ادا کرنا پڑے گا اپنے علاج معالج کے لیے، اور اگر زیادہ خراب ہے تو $20,000 سے $30,000 لگ سکتے ہیں۔ یہ وہ سسٹم ہے۔ خیر، یہ وجہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وقت پر اس پر غور نہیں کیا گیا، نہ حکومت نے، نہ ہی میڈیکل سسٹم میں، نہ ہی ان کی جدید آلات پر مشتمل لیبارٹریز نے، نہ ہی وقت پر لوگوں کو ماسک مہیا کیا گیا، نہ ہی وقت پر لوگوں کو انفارمیشن دی گئی، جس کی وجہ سے سب سے زیادہ تباہیاں اب اس سب کے سامنے آ رہی ہیں۔ امریکہ کا ہر صوبہ پریشان ہے، غصے میں ہے، شرمسار ہے اپنے لوگوں کے سامنے کہ ہر سال اتنا ٹیکس لینے کے باوجود بھی آج ہم اس حالت میں نہیں کہ اپنے لوگوں کی زندگیاں بچا سکیں، کہ اپنے لوگوں کی زندگیوں کی حفاظت کر سکیں۔ امریکہ کی اصل شکل اب کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ مارچ کے درمیان میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ یہ محض افواہ ہے چائنا کی طرف سے، یہ محض ایک عام سا نمونہ ہے، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں۔ پھر کہا کہ آبادی ویسے بھی کمزور لوگوں کی زیادہ ہے، بہتر ہے کمزور لوگ ہی مر جائیں، لیکن اکانومی کو ختم نہیں کر سکتے۔ یورپ جو اس کا مستقل قریبی ساتھی ہے، وہ بھی آخر اب کہتا ہے کہ امریکہ خود غرض اور دھوکے باز ہے، اس پر کبھی یقین نہیں کیا جا سکتا۔ اس مشکل وقت میں ہمیں ایک آنے کی بھی مدد نہیں کی، بلکہ جو آرڈر یورپ نے چائنا کو دیا تھا ماسک اور وینٹیلیٹرز کے لیے، وہی آرڈر بالکل تیار تھا اور روانہ تھا چائنا کے ایئرپورٹ سے یورپ کی طرف۔ تبھی امریکہ نے 2 گنا زیادہ قیمت پر اسے خرید لیا چائنا سے اور یورپ کو انتظار گاہ میں روانہ کر دیا۔ تبھی روس نے اس بات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یورپ میں اپنے فوجی روانہ کیے ماسک اور وینٹیلیٹرز کے ساتھ امداد کے لیے۔ یورپ نے امریکہ کو 21ویں صدی کا سب سے بڑا ڈاکو کہا ہے۔ امریکہ اس حالت میں روس کو مدد کے لیے کہتا ہے، اور جیسے ہی روس کا امداد سے بھرا جہاز نیو یارک ایئرپورٹ پہنچتا ہے، تبھی فوراً کہا جاتا ہے کہ جو سامان ہمیں روس نے دیا ہے وہ 2 نمبر ہے یا خراب ہے۔ پہلے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے روس کا بہت شکریہ ادا کیا اور اپنے بحری بیڑے روس کے قریب سے ہٹانے کا فیصلہ بھی کرتا ہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد بحری بیڑے واپس لے جانے کا آرڈر دیتا ہے۔ امریکہ کی اس طرح کی حرکتیں ظاہر کرتی ہیں کہ وہ بے بس مایوس شخص کی طرح جسے معلوم نہیں کہ کیا کرے، اور زیادہ پینک میں ہونے کی وجہ سے انسانی اخلاق کے برعکس فیصلے کر رہا ہے۔ خیر، مستقبل میں وقت بتائے گا کہ چاند پر حکومت کون کرے گا یا زمین پر مستقبل میں ابھرتی ہوئی کون سی سپر پاور نظر آتی ہے۔ جی دوستو، آج کے لیے صرف اتنا ہی کافی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو پلیز ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ میں ضرور حاضر ہوں گا۔ تھینک یو۔